Assalamu alaikum everyone. First of all, जज़ाकुमुल्लाह खैरुन फॉर कमिंग. एक इंसान के पास दो सबसे कीमती चीज़ें होती हैं, वो उसका टाइम और उसकी एनर्जी है. ये एक ऐसी करेंसी है जो आप एक ही दफ़ा स्पेंड कर सकते हैं और इसकी कोई रिकवरी पॉसिबल नहीं है. तो जज़ाकुमुल्लाह खैरुन, आप सब ने हमें अपना टाइम और एनर्जी आज दिया. आज जो सूरतें पहले हमजा ने रिसाइट की, उसमें सूरह रहमान में खलकुल इंसान, यानी हमने इंसान को तख्लीक किया, अल्लाह ताला जब अपने एहसानात बता रहे थे तो उससे भी पहले अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि अल्लमल कुरान, हमने इंसान को कुरान का इल्म दिया. यानी इंसान की तख्लीक से भी ज़्यादा जिस एहसान को पहले मेंशन किया गया वो अल्लमल कुरान था कि इंसान को कुरान का इल्म दिया जाना. अच्छा, एक चीज़ ये मुझे एक एग्जाम्पल से ये बात समझ आई कि अगर हमारे पास एक गैर मुस्लिम आए और गैर मुस्लिम आके हमसे पूछे कि आप मुझे एक किताब बता दें जिसको समझने से मैं इस दुनिया में भी और आखिरत में भी कामयाब हो सकता हूँ, तो हम में से 99.99% लोग उसे क्या जवाब देंगे? कुरान करीम. अच्छा, अगर वही शख्स मुड़ के हमसे पूछ ले कि आपको क्या खुद उसकी समझ आती है, तो हम में से फिर 99.99% लोग क्या जवाब देंगे कि हमें एक लफ्ज़ भी उसका समझ नहीं आता. इसमें मैं कॉन्फ्रेंस का जिक्र करता हूँ. एक बहुत बड़ी शख्सियत पे थी हमारी हिस्ट्री की, अल्लामा इकबाल कॉन्फ्रेंस उसका नाम था. वहाँ पे जब मैं गया तो उन्होंने कन्विंस किया पूरी ऑडियंस को कि हमने अल्लामा इकबाल का पाकिस्तान बनाना है. अच्छा, कॉन्फ्रेंस के बाद मैं इतना कन्विंस था कि कुछ कॉन्फ्रेंसेस में कुछ स्पीकर्स इतने ज़बरदस्त तरीके से बात करते हैं कि वो आपको एक वो वार्मथ भी फील होती है कि वो पूरी जल्दी आपको वो पीछे तक जा रही है. उस कॉन्फ्रेंस के बाद मैं उनके ऑर्गेनाइजर स्पीकर्स के पास गया कि अल्लामा इकबाल का पाकिस्तान कैसे बनाना है, तो वो फिर इसी बात पे जोर दे रहे थे कि नहीं, हमने बस अल्लामा इकबाल का पाकिस्तान बनाना है. यानी इसका जवाब उनके पास भी नहीं था कि वो काम होना कैसे है. इसमें जो हमारी खुशकिस्मती है कि आज हमारे पास डॉक्टर उबैदुर रहमान साहब की शख्सियत में, उनके काम में, उनकी फैमिली की 2 नस्लों की कुर्बानी में एक ऐसी चीज़, एक ऐसा काम है जिससे हर इंसान को पहली दफ़ा कुरान से वाक़ितन और हकीकतन जोड़ा जा सकता है. वो इंशाल्लाह खुद भी उसको डिटेल से बताएंगे, मगर मैं आई फील सो एक्साइटेड अबाउट दिस प्रोडक्ट कि मैं थोड़ा सा 1-2 मिनट में इसको बताना चाहूँगा कि ये किस तरह फंक्शन करता है. देखें, आज तक जितने कुरान अरबिक कोर्सेज हैं उनमें आपको गर्दानों में, रटों में, इन सब में आपको फंसा दिया जाता है. ये पहला कोर्स है कि आप हैरान होंगे कि कुरान करीम में 600 अल्फाज वो कुरान करीम का 85.2% बनाते हैं. यानी वो 85.2% ऑफ द कुरान इज जस्ट 600 वर्ड्स. उनमें से भी एक बड़ी मेजॉरिटी, जिसकी एग्जैक्ट परसेंटेज सर उबैद आज आपको बताएंगे, लेकिन इट्स अ ह्यूज मेजॉरिटी, वो हम लोग खुशकिस्मत हैं कि हम बीइंग एन उर्दू स्पीकर, वो हमारी उर्दू जुबान में पहले से है. अब ये कोर्स फंक्शन कैसे करते हैं? सबसे पहले आपके सामने एक अल्फाज का मजमुआ लाता है. मैं आपको मिसाल देता हूं, उसमें इब्राहिम, याजूज, माजूज, असफा, मरवा, जो 2 पहाड़ियां थीं, ये सब अल्फाज ऐसे हैं जिनका हम मतलब किसी ना किसी तरह जानते हैं. अमन, खौफ, और 100% मिसालें इस कोर्स में सिर्फ आपको कुरान करीम से दी जाती हैं. एक अल्फाज के कोर्स से गुजरने के बाद एक अल्फाज में उस कोर्स के आगे सिर्फ वो अल्फाजों का मानी दिया जाता है जो कुरान में है, उर्दू में अलबत्ता नहीं है, ताकि आपकी वोकैबुलरी बिल्ड होती जाए. फिर हर पॉसिबल 2 कॉम्बिनेशन. अच्छा, इस कोर्स में 100% ऑफ द एग्जाम्पल सिर्फ कुरान करीम से दी गई हैं. यानी आप एक एक लफ्ज जो इस कोर्स में आप समझ रहे होंगे वो आप कुरान करीम के साथ जुड़ते चले जा रहे होंगे. अब 2 अल्फाज के कॉम्बिनेशन में मैं आपको मिसाल देता हूं कि एक वाव जबर और की शक्ल में आता है. तो अल अमन वल खौफ का मतलब हो जाता है अमन और खौफ. याजूज और माजूज का मतलब हो जाता है याजूज और माजूज. सफा वल मरवा का मतलब हो जाएगा सफा और मरवा. इब्राहिम और इस्माइल का मतलब इब्राहिम और इस्माइल. फिर उसके बाद अगले में अगर आप फॉर एग्जाम्पल इन्ना पढ़ें, इन्ना का मतलब है बेशक, तो इन्ना जहां जहां कुरान में है वो आपके सामने रख दिया जाएगा और आप खुद उसको सॉल्व करते जाते हैं. सर बस 10 सेकंड के लिए समझाते हैं, उसके बाद पूरा कोर्स आपको खुद आ जाता है. यानी इन्ना इब्राहिम, बेशक इब्राहिम, इन्ना याजूज, बेशक याजूज, इन्ना सफा, बेशक सफा. अच्छा, फिर हर पॉसिबल 3 कॉम्बिनेशन में एक कॉम्बिनेशन आता है इन्ना और वाव जबर का, तो वो पूरे कुरान से आपके सामने रख दिया जाता है. अब आप खुद सॉल्व कर लेते हैं
کہ انا یاجوج و ماجوج کا مطلب کیا ہوگا، انا صفا والمروہ کا مطلب کیا ہوگا، انا ابراہیم و اسماعیل کا مطلب کیا ہوگا. تو اس طرح آپ پورے قرآن کو 120 گھنٹے کے بعد سمجھنے کے قابل ہو جاتے. اب جب ہمیں یہ خزانہ، میں تو اس کو ایک خزانہ سمجھتا ہوں، وہ ملا، تو اب ہمارے پاس ایک چوائس ہے. دیکھیں پاکستان میں دین کے نام پہ بہت سارے ادارے کام کر رہے ہیں، ان سب کا جو مقصد ہے وہ ایک ہی ہے. ذریعہ سب کا مختلف ہے، اس میں بہت سارے نام ہیں، لیکن ساروں کے مقاصد ایک ہیں. اب ہمارے پاس چوائس یہ ہے کہ کیا ہم ری انوینٹ دا ویل کریں، یا ہم جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ ہم ان کے ڈسپوزل پہ رکھ دیں. اب ہم کیا چاہ رہے ہیں؟ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ اس کورس میں جس میں 60 سال لگے، جس میں لوگوں نے اپنی پوری زندگیاں دیں، تب جا کے انہوں نے ایک ایسا کورس بنایا کہ 120 گھنٹے میں ہر انسان کو قرآن کے لیے جب وہ سنے گا، نماز میں، تراویح میں، اپنی زندگی میں، اس کو ایک ایک لفظ اللہ کے کلام کا خود سمجھ آ رہا ہو. اور یہ صرف سٹارٹنگ پوائنٹ ہے. تو ایک یو ایس پی اس کا یہ 60 years آف ریسرچ. سیکنڈ یو ایس پی، ہمارے پاس ادھر انفلوئنسز ہیں. دیکھیں پاکستان از اے ویری ینگ نیشن. پاکستان کے 70% لوگ وہ 18 سال کی عمر سے کم ہیں. تو ہمارے پاس جو انفلوئنسرز ہیں، حمزہ شیخ، یہ جو باقی سارے یہاں پہ ہیں، ان کو ہماری یوتھ فالو کرتی ہے. ان کے ایک ایک کلپ کو 4 ملین 5 ملین دفعہ پہلے 24 گھنٹوں میں دیکھا جاتا ہے. وہ آگے اس میں. تھرڈ، ہماری میڈیا ٹیمز. یہاں پہ جہاں زیب بھائی ہیں، یہ میڈیا ٹیم ہے. جہاں زیب بھائی وہ شخص ہیں کہ ہم نے جب شروع میں کورسز کرائے تو انٹرنیشنل جب ہمارے پاس آرگنائزیشنز آئیں تو وہ ہماری میڈیا ٹیم کے پیچھے پڑ گئیں کہ ان سب کو ہم نے ہائر کرنا ہے، حالانکہ ہمارے ان سے ابھی بھی بہت اچھے تعلقات ہیں. تو ہی واز دا اونلی پرسن، حالانکہ ہی واز دا ہیڈ، ہی واز دا پرسن ہو از ایبل ٹو ٹرین دیم ٹو این انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ. ہی واز دا اونلی پرسن جنہوں نے کہا کہ نہیں، میں ایک مقصد کے ساتھ جڑا ہوں اور ہم نے اس مقصد کو پورا کرنا ہے. تو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی ٹیمز، انفراسٹرکچر، اکوپمنٹ، میڈیا، یہ سب اگر کہیں پہ آپ کو اکیلے بھی آپ کے ڈسپوزل پہ رکھے جائیں تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں. لیکن ان تینوں کو اکٹھا کر کے ایک ایسا کورس تشکیل دینا جس سے ہر انسان تک قرآن کی سمجھ آ سکے، یہ پہلی دفعہ ہونے جا رہا ہے. اور انشاءاللہ ہم بالکل پر امید ہیں کہ ہر انسان تک قرآن کی سمجھ کو پہنچایا جا سکتا ہے اور پہنچایا جائے گا انشاءاللہ. اس میں میری آپ سے اب کیا ریکویسٹ ہوگی کہ دیکھیں آج کے دور میں 1 اور 1 11 نہیں ہے، 1111. آج کل اتنا زیادہ کولیبریشن اور لیوریج سے فرق اور امپیکٹ آتا ہے. تو نمبر 1، آپ لوگ اس میں والنٹیئر کریں. نمبر 2، آپ لوگوں کے جو نیٹ ورکس ہیں آپ اس کو اس کام کے ساتھ جوڑیں. اس میں اس کا آن لائن بھی ہے، اس کا آف لائن ورژن بھی ہے. نمبر 3، اس میں بکس جو ہیں اس کی وہ بہت کرٹیکل پیس ہیں. ڈیمانڈ اتنی زیادہ ہے کہ وہ بکس میں ہمیں البتہ بہت شکایات آ رہی تھیں کہ وہ لوگوں کو نہیں مل پا رہی. تو آج ہم نے سر عبید سے ریکویسٹ کر کے اسپیشلی معلم القرآن کی بکس کا پورا سیٹ باہر ہے، آپ اس بکس کو حاصل کریں. اور ان بکس کے ذریعے ہم یہ چاہتے ہیں کہ الٹیمیٹلی آپ پاکستان کے ہر انسان کو قرآن سے جوڑا جا سکے. اور ویژن 2047 کے مطابق ہم 100 سال میں کم از کم ایک ایسی قوم کو تیار کر سکیں جو قرآن کریم سے خود جڑ سکے. اس سب کے بعد میں انشاءاللہ آپ سب کا پھر سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ آئے. اور انشاءاللہ دس از جسٹ دا بگننگ. اور ہم چاہیں گے کہ ہم پوری قوم کو قرآن سے جڑنے والا بنا دیں. اور انشاءاللہ آج سر عبید آپ کو اس میں ڈیٹیل سے اس پورے کورس کا بتائیں گے بھی کہ وہ کس طرح فنکشن کرتا ہے. جزاکم اللہ خیر.